अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम है आज राना मुबशिर के साथ और राना साहब जो हैं वो निजी मसरूफियात की बिना पे आज भी ये प्रोग्राम नहीं कर पाए, तो ज़िम्मेदारी यकीनी तौर से मुझे सौंपी गई है। और यकीनी तौर से जो फोकस है इस वक्त पूरे मुल्क की सियासत का वो मुआशी पहलू के हवाले से है। डॉलर 150 का हो गया, एक क्रॉस द बोर्ड हम देख रहे हैं कि एक अजीब सी कैफियत है, एक महंगाई का तूफान है कराची से खैबर तक। आगे आने वाले दिनों में बजट कैसा होगा ये एक क्वेश्चन मार्क है। फिर खाम तेल की कीमतें जो कि इंटरनेशनल मार्केट्स में बढ़ती जा रही है वो पाकिस्तानी मईशत के लिए क्या लेकर आएंगी, क्या गुल खिलाएंगी, इसी के ऊपर हम बात करेंगे। गवर्नेंस के हवाले से नीड ऑफ द आवर क्या है। इस वक्त हमारी खुशकिस्मती है कि डॉक्टर हफीज़ पाशा साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद है, साबिक वज़ीर ख़जाना। डॉक्टर साहब बहुत बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने का, हमारे लिए वक्त निकालने का। सबसे पहले एक बड़ी सादा सी बात जो अब हमको पाकिस्तान की आवाम को पिछले 1-1.5 साल में बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गई है, वो ये है कि हुकूमत को डॉलर्स चाहिए। हुकूमत को बैरूनी दुनिया से तिजारती लेन देन को मुस्तहकम रखने के लिए डॉलर्स की ज़रूरत है। ज़र मुबादला के ज़खायर हमारे तसल्ली बख्श हैं नहीं, और स्टेट बैंक की मजबूरी यह है कि वो नोट तो छाप सकता है, डॉलर नहीं छाप सकता। इसी महवर के गिर्द हमारी मईशत जो है वो इस गर्दाब में फंसी हुई है। अब बात यह है कि IMF का प्रोग्राम, इसकी हतमी मंजूरी अभी हुई नहीं है, एग्जीक्यूटिव बोर्ड ने उसकी मंजूरी दी नहीं है, यहां से लेटर ऑफ इंटेंट साइन हुआ नहीं है कि डॉलर 150 रुपए का हो गया। डॉक्टर साहब, आप क्या तज्जिया करेंगे इस मौजूदा सूरत हाल पे? आपने बिल्कुल ठीक फरमाया। पिछले कोई 2 साल से तकरीबन हमारा जो खसारा है ख़ास तौर पे तिजारत का, जिसे हम करंट अकाउंट डेफिसिट कहते हैं वो 2 साल पहले 12 अरब डॉलर था, फिर पिछले साल ये 19 अरब डॉलर तक चले गया, और इस साल अल्लाह के फजल से कुछ कमी आई है, मगर उसके बावजूद ख्याल ये कि साल के एंड तक ये फिर 12 या 13 अरब डॉलर की रेंज में होगा। अब आप इस तरह देखिए कि हमारे रिजर्व्स जो हैं वो कुल इस वक्त तकरीबन 8 और 9 बिलियन डॉलर की रेंज में हैं, तो लिहाजा हमारे पास पूरी फाइनेंसिंग तो ऑब्वियसली मौजूद नहीं है, और इसके नतीजे में हमें बड़े पैमाने पर पैसे बाहर से हासिल करने पड़ते हैं, या तो वो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट हो या वो कर्ज़ों के तौर पे हो, मगर मजबूरन पाकिस्तान को बहुत बड़े पैमाने पर बाहर से पैसा मंगवाना पड़ता है। अल्लाह का फजल है कि हमारे रेमिटेंसेस 20 अरब डॉलर से भी ज़्यादा हो चुके हैं। एक ज़माना था कि वो पूरे खसारे को पूरा करते थे, मगर अब वो भी बेचारे नहीं कर पा रहे हैं। उसकी वजह यह कि आपके जो बरामदात हैं वो बहुत कम है। लिहाजा अब आप इस तरह देखिए कि इस साल हमें जो एक्सटर्नल फाइनेंसिंग रिक्वायरमेंट थी वो तकरीबन 25 से 26 अरब डॉलर थी, और आने वाले साल में अगर करंट अकाउंट डेफिसिट में नुमाया तौर पर कमी आती है तो उसके बावजूद हमें तकरीबन 20 अरब डॉलर की ज़रूरत पड़ेगी। अब आप सोचिए कि ये बहुत बड़े अमाउंट्स हैं, और इसलिए पाकिस्तान की वल्नरेबिलिटी जो है बैलेंस ऑफ पेमेंट्स की, वो नुमाया तौर पर मैं समझता हूँ कि हमारी तारीख में सबसे ज़्यादा इस वक्त ख़तरनाक लेवल पर पहुंच चुकी। ठीक, डॉक्टर साहब, हुकूमत ने कोशिश पूरी की। खान साहब जब आए तो आके बहुत ज़्यादा तवक्कात थी कि जो एक्सपेट्रिएट्स हैं, बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी हैं, वो पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट करें, वो पाकिस्तान में रेमिटेंसेस के चंक्स को बढ़ाएं, डॉलर इन्फ्लोज जो है इस मुल्क में बढ़े, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में आए। साथ ही साथ दोस्त और अहबाब ममालिक से जो उनका ताउन था, चीन उसमें था, सऊदी अरब उसमें था, कतर उसमें था, कुछ हमारे ऑयल डेफर्ड पेमेंट्स के हवाले से बात हुई थी। तो वो सारे अरेंजमेंट्स जो हैं वो क्या हुए? वो जो अच्छे खासे अरेंजमेंट्स किए थे, और असद उमर का कहना था कि हम अब स्टेबलाइजेशन की तरफ जाएंगे, हम उस बहुत ही क्रूशल फेज से निकल चुके हैं, वो क्या था डॉक्टर साहब? फिर देखिए, ख्याल ये था कि हमारे जो प्राइम मिनिस्टर साहब हैं माशाअल्लाह ओवरसीज़ पाकिस्तान में उनकी एक ख़ास हैसियत है, और उसके नतीजे में उन्होंने बड़े प्रोजेक्ट्स भी चलाए। अब शौकत खानम हॉस्पिटल वगैरह इनके बाहर के पैसों से भी वो कायम हुआ और चलता है।
مگر افسوس یہ ہے کہ ان کے آنے کے بعد اگرچہ ریمیٹنسز میں اضافہ ہوا ہے، تقریباً $2 ارب کا اضافہ ہوا ہے، اور ایکسپورٹس میں تو کوئی اضافہ نہیں ہوا. ریمیٹنسز میں ابھی بھی اضافہ ہے تقریباً آپ کے 8 سے 10% کا. البتہ جو پاکستان بناؤ بانڈ ہم نے کچھ دن پہلے پاکستان نے ایشو کیا تھا، خاص طور پہ ہمارے جو بھائی پاکستان کے باہر کام کر رہے ہیں کہ وہ کچھ ہمارے بانڈز خریدیں، اس کا میرے خیال سے کوئی خاص کامیابی اس میں نہیں ہوئی. تو لہٰذا اس وقت لیکن موجود سر ہے. حفیظ صاحب اس کی وجہ کیا نظر آتی ہے؟ کیا اس کو صحیح مارکیٹ نہیں کیا گیا؟ اسٹیٹ بینک نے اس کو صحیح مارکیٹ نہیں کیا؟ پاکستان بناؤ سرٹیفکیٹ کو مارکیٹنگ بہت اہمیت کی حامل ہوتی ہے. اگر مارکیٹ باہر آپ کر رہے ہیں تو باہر بھی لوگ یہاں پہ پہلے پوچھتے ہیں اپنے عزیز اقارب سے، اس کے بعد کوئی بھی انویسٹمنٹ کرتے ہیں. تو ہمیں نظر نہیں آئی پاکستان انویسٹمنٹ بانڈز کی کوئی بہت اچھی مارکیٹنگ. جی آپ نے ٹھیک فرمایا. مارکیٹنگ اس لحاظ سے ہوتی کہ یو ہیو ٹو ہیو شوز مختلف ممالک میں، دبئی میں، ابو دھابی وغیرہ، سعودی عربیہ میں اور امریکہ میں خاص طور پہ. ایک اور وجہ ہے، وہ یہ ہے کہ ہمارے جو پڑھے لکھے ورکرز ہیں باہر، پروفیشنلز، ان کو ہماری معاشی حالات کے بارے میں کافی علم ہے، اور وہ یہ سوچ رہے ہیں کہ اگر ہم نے 3 سے 5 سال کا بانڈ خریدا اور پاکستان میں اس وقت تو قابلیت کم ہے، آنے والے وقتوں میں اور کم ہو جائے تو ہمارے پیسے کیسے واپس آئیں گے. سو اٹ از اے رسکی وینچر فار اوورسیز پاکستانیز. اس لیے شاید سبسکرپشن جو تھا اس بانڈ پہ کافی کم رہا ہے. لیکن سر وہ سوورن بانڈز نہیں کہلائیں گے؟ اس کے اوپر سوورن، جہاں تک ہمیں کچھ پتا ہے کہ اس کے اوپر منافع وغیرہ، منافع کی شرح وغیرہ جو ہے. اگر آپ کے پاس ڈالر ختم ہو گئے ہیں تو انفارچونیٹلی there comes a time کہ سورن گارنٹیز بھی آنر کرنا مشکل ہو جاتا ہے کسی ملک کو. خدا نخواستہ ایسا ہمارے ساتھ نہ ہو. ہاں ٹھیک. اچھا، اب ظاہر ہے کہ یہ صورتحال ہے. اسی کنٹراسٹ میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ بالکل ایک بڑے ٹرننگ پوائنٹ آیا اس ملک کی معیشت میں جب فائنانس منسٹر نے جو ہے وہ استعفیٰ دے دیا. اس کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں کہ نئے ایڈوائزر ٹو مشیر خزانہ آئے. اس کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں کہ گورنر اسٹیٹ بینک جو ہے وہ بھی برخاست ہوئے، چیئرمین FBR بھی برخاست ہوئے. تو ایک میسج کیا گیا ہے اس وقت؟ کتنا یہ ٹاپ نوچ کے لوگوں کی برطرفی اور نئے لوگوں کی تعیناتی، اور وہ بھی ایسے لوگ کہ جو IMF کی طرف سے آئے ہیں یا ان کی ایفیلیشن IMF سے زیادہ رہی ہے. یہ کیا میسج گیا ہے سر؟ دیکھیں میرے سامنے تو یہ ایک نامناسب سا میسج تھا کہ ہمارے ایک سینئر آفیشل گورنر آف دا اسٹیٹ بینک آف پاکستان، جس کی پوزیشن جو ہے کانسٹیٹیوشنل ہے اور ان کو 3 سال کا ٹینیور ملتا ہے، وہ نیگوسیشنز میں مبتلا تھے. اسی وقت ان کو کہا گیا کہ آپ ریزائن کریں. یہ بالکل نامناسب ہے. دوسری طرف ہمارے جو فائنانس منسٹر صاحب تھے وہ واشنگٹن سے بات چیت کر واپس آئے اور خیال یہ تھا کہ تقریباً 80% بات ہو چکی ہے، انہیں بھی ہٹایا گیا. اب بات یہ ہے کہ جو آئے ہیں وہ قابل اکانومسٹ ہیں، نو ڈاؤٹ پڑھے لکھے ہیں، اور ڈاکٹر حفیظ شیخ تو پہلے بھی پاکستان میں کام کر چکے ہیں، مگر نئے لوگ ہیں اور آتے ہی انہیں پاکستان کے بارے میں کس حد تک ان ڈیپتھ نالج ہے یہ ایک سوال ہے. اور اس کے نتیجے میں آپ دیکھیں کہ ریزسٹنس بہت کم رہی فائنل سٹیج آف دا نیگوسیشنز میں، اور کافی تیزی سے آخری 2-3 دن میں نیگوسیشنز مکمل سر ہو گئے. سیکریٹری فائنانس کو جو ہے وہ ڈائلاگ سے باہر میرے خیال سے نکال دیا گیا تھا، ان کو جو ہے وہ الگ کر دیا گیا تھا سیکریٹری فائنانس کو لاسٹ مومنٹ میں. دیکھیں یہ بھی نامناسب ہے، اس لیے کہ ہمارے سیکریٹری فائنانس جو ہے وہ پروگرام کا جو فسکل سائیڈ ہے اس کی امپلیمنٹیشن کی رسپانسبلٹی زیادہ ان کی ہے. مانیٹری پالیسی سائٹ پر یقیناً گورنر ہوتے ہیں. یہ دیکھیے اس طرح کی چیزیں پاکستان کی تاریخ میں نیگوسیشنز ود دی IMF میں کبھی ایسا نہیں ہوا. ہم ایک مستحکم ٹیم بن کے جاتے ہیں. اللہ نے مجھے بھی موقع دیا کہ میں نے 3-4 مرتبہ پاکستان کے لیے نیگوشیٹ کیا. پیپلز پارٹی کا جو پروگرام تھا اس میں شوکت ترین صاحب اور میں نے اس میں کام کیا ہے.
तो इस तरह नहीं होता, इससे एक कमज़ोरी साबित हो जाती है। और मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि हमारे अच्छे अफसर जिन्होंने पाकिस्तान को 30-35 साल खिदमत की, उनको आप इस तरह जो आपने हटाया, ये बिल्कुल नामुनासिब था and sends the wrong message to the bureaucracy. ओके, अब इससे पहले जो हुकूमत ये कह रही थी कि आईएमएफ के पास हम जाएंगे लेकिन अपनी शराइत पर जाएंगे, तो वो मफरूज़ा बिल्कुल गलत साबित हुआ। इसका मतलब है शराइत आईएमएफ की हैं, हमेशा से आईएमएफ ही की रही हैं और उन्हीं की होंगी। बात यह है कि हम कहते रहे पिछले 8-9 महीने कि आप जल्द से जल्द जाइए। आप, इसकी 2 वजूहात हैं। एक तो ये कि जो हालात हैं वो खतरा इस बात का है कि वो ख़राब हो सकते हैं, और यकीनन जो आपका बजट है उसमें जो हाल हुआ है पिछले 8-9 महीने में वो बिल्कुल वाज़ेह है। हालात हद से ज़्यादा ख़राब हो गए, रेवेन्यूज़ में इजाफ़ा कम, करंट एक्सपेंडिचर में बेतहाशा इजाफ़ा, और उसके नतीजे में आपका डेफिसिट जो है वो हिस्ट्री का हाईएस्ट पीक लेवल पे पहुंच रहा है। तो ये चीज़ उस वक्त साबित नहीं हो चुकी होती। दूसरी तरफ आप फिर ये रिफॉर्म एजेंडा जो है वो आप सख्ती से इम्प्लीमेंट इसलिए कर सकते कि नई हुकूमत को, जिसे कहते हैं, एक हनीमून पीरियड मिलता है, और वो जिस तरह पिछली 2 हुकूमतों ने किया कि आप फौरन आईएमएफ प्रोग्राम लाएं और इम्प्लीमेंट करें। ये मैं समझता हूँ कि ये अनफॉर्चुनेट है कि गवर्नमेंट ने कभी कहते रहे कि हम जाएंगे, कभी कहते रहे कि हम नहीं जाएंगे। ये नामुनासिब था और वक्त हमने खोया, हालात और ख़राब हुए, उसके नतीजे में प्रोग्राम और सख्त हमें मिला। सर, एक मफरूज़ा रखते हैं कि अगर मुस्लिम लीग नून ही कंटिन्यू करती, इलेक्शन जीत के अगर वो आ जाती, तो क्या आज उसके लिए, खुद उसके लिए भी इतने ही ख़राब हालात होते, या यहाँ पर मिसमैनेज हुआ स्पेशली आईएमएफ के हवाले से, वो जो है थोड़ा सा बेहतर डील करते, या पीपल्स पार्टी थोड़ा सा बेहतर डील करती? इसके ऊपर ज़रा रोशनी डालिएगा सर। देखिए, ये कहना तो बड़ा मुश्किल है, इसलिए कि ये एक काउंटर फैक्चुअल क्वेश्चन है। हालात देखिए, जो आपके खसारे थे दोनों बहुत ख़राब थे। पिछले साल मुस्लिम लीग की हुकूमत जाते जाते 19 अरब डॉलर का करंट अकाउंट डेफिसिट छोड़ गई थी, आपको मैंने पहले भी बताया। दूसरी तरफ बजट डेफिसिट जो है वो 6.6% जीडीपी का पहुंच चुका था। तो हालात तो ख़राब हो चुके थे। शायद ये होता कि चूंकि वो पहले भी जल्द से जल्द चले गए थे इलेक्शन के बाद, शायद वैसी हुकूमत अगर आती तो वो मेरे ख्याल से इलेक्शन के फौरन बाद आईएमएफ से बातचीत शुरू कर देती। ठीक है, यानी ताखिर जो है इसमें हमें बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हुए, सूरत हाल संगीन उस वक्त हुई आईएमएफ के पास जाने में ताखिर की। डॉक्टर हफीज पाशा इस वक्त हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद है। नाज़रीन, एक छोटे से ब्रेक की तरफ चलेंगे, ब्रेक के बाद प्रोग्राम जारी रखते हैं। वेलकम बैक। डॉक्टर हफीज पाशा इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, साबिक वज़ीर ख़जाना, और हम जायज़ा ले रहे हैं पाकिस्तान की मौशी सूरत हाल का, मईशत का, जो इस वक्त एक भंवर में घिर चुकी है, किस तरीके से हम इससे निकलेंगे। डॉक्टर साहब, एक बार फिर बहुत शुक्रिया। अब ये फरमाइएगा कि इस दौरान जो अरेंजमेंट्स की हम बात कर रहे थे, स्पेशली जो ऑयल डेफर पेमेंट्स के हमारे जो मुआहदे हुए थे 3 साल की मौखर अदायगी का, क्या वो इस वक्त इन प्लेस हैं, वो इस वक्त काम कर रहे हैं? क्योंकि जिस तरीके से ऑयल प्राइसेस बढ़ रही हैं, हुकूमत उसको पास ऑन कर रही है, और बात ये की जा रही है कि ऑयल प्राइसेस, इंटरनेशनल प्राइसेस हमारे कंट्रोल में नहीं है। तो फिर बुनियादी सवाल ये है कि वो डेफर पेमेंट वाला मुआहदा कहाँ है फिर? मेरा ख्याल ये है कि जी यूनाइटेड अरब एमिरेट्स के साथ जो हम कहा गया था हमें कि 3 अरब डॉलर आएंगे, मगर वो भी नहीं आए, 2 अरब डॉलर आए हैं अभी तक। दूसरी तरफ यकीनन यूएई से डिफर्ड पेमेंट्स की फैसिलिटी मेरा नहीं ख्याल है कि आपको मिलेगी। अलबत्ता ख्याल ये था कि चूँकि सारे पैसे आ चुके हैं सऊदी अरेबिया से 3 अरब डॉलर, और कुछ अंदाज़ा ये भी था कि डिफर्ड फैसिलिटी हमें मिलेगी। अब लेटेस्ट फिगर्स जो हैं अप्रैल के महीने के, वो स्टेट बैंक ने अभी तक छापे नहीं हैं। जब वो बैलेंस ऑफ पेमेंट्स की फिगर्स आएंगी और ट्रेड की स्टेटिस्टिक्स आएंगी तो कुछ हमें अंदाज़ा होगा कि बाकी हमें ऑयल डिफर्ड फैसिलिटी सऊदी अरेबिया से मिलना शुरू हो गई है या नहीं। ठीक,
اس دوران سر آئل پرائسز ہم نے یہ دیکھا کہ اگر ہسٹری میں جائیں پیپلز پارٹی گورنمنٹ کو $23 پر بیرل کی پرائسز جو ہے وہ باٹم سائڈ ملا، نون لیگ کو $33 پر بیرل کا باٹم ملا. انٹرنیشنلی ہم دیکھتے ہیں کہ اسٹریٹجک ریزروز جو ہے وہ مینٹین کیے جاتے ہیں آئل کے، لیکن پاکستان میں ایسا نہیں ہوتا. $23 سے کیا ہم نیچے کیا دیکھ رہے تھے، $15-16 دیکھ رہے تھے کہ آپ کے پاس ٹولز ہوتے ہیں، کموڈٹی ایکسچینج آپ کے پاس ہے، کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ تو ارینجمنٹ ہونا چاہیے تھا کہ ہم اپنے ریزرو جو ہے ان لوسٹ لیول پہ جا کے مینٹین کرتے. ہم نے نہیں کیے. ہم نے کیا کیا کہ $5 $10 صارفین کو ریلیف دے کے اور ہاتھ جھاڑ لیے، اور آج ہم یہ چیز بھگت رہے ہیں. دنیا اس طرح سے نہیں چل رہی، دنیا مختلف انداز سے چل رہی ہے. ہم یہ برغلطی کب تک دہرائیں گے سر؟ عام طور پہ، خاص طور پہ آج کل کے حالات جبکہ ہمارے بارڈرز میں دونوں طرف ٹینشن ہے، پاکستان کو اس وقت اسٹریٹجک آئل ریزروز کی شدید ضرورت ہے اور ہمیں ان کو بڑھانا پڑے گا. اور اگر ہم نے مناسب لیول نہیں رکھا تو یہ میرے خیال سے شارٹ سائٹڈنیس تھی. اب ہمیں اپنے ریزروز کو مناسب لیول پہ رکھنا پڑے گا. ایک زمانہ تھا، میں نیشنل لاجسٹک سیل کا چیئرمین بھی رہا ہوں 90 کے دہائی میں، تو اس زمانے میں وی یوزڈ ٹو بی ویری کیئرفل کہ اسٹریٹجک ریزروز خاص طور پہ آئل کے اکنامک ریزنز ایز ویل ایز اسٹریٹجک ریزنز یو ہیو ٹو مینٹین. اب آپ دیکھیں 2015 میں یاد ہوگا آپ کو کہ پیٹرول کی شارٹیج ہوئی تھی اور لاہور میں تو ہم نے بہت بری طرح سے بھگتا تھا، اور وہ اگین بیکاز آف بیڈ پلاننگ. تو آپ کو ضرورت یہ ہے کہ irrespective of the price you have to maintain a minimum level of strategic and economic reserves. اس کے اوپر کام ہونا چاہیے یقینی طور سے. اچھا سر، گورننس کی جب آپ نے بات کی تو اس وقت ہم گورننس کے ایشوز کو کیسے ریزالو کریں گے؟ کیونکہ آئی ایم ایف میں تو آپ گئے، لیکن آئی ایم ایف نے نہیں کہا کہ آپ کیلا جو ہے $150 کلو بیچیں یا $150 درجن بیچیں رمضانوں میں، اسی طریقے سے اور چیزیں اتنی مہنگی بیچیں. یہ تو ساری گورننس کے حوالے سے ہے. ہیلو جی سر، آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی، گورننس اس لیے بہت اہم ہے کہ سب سے اہم ایریا جو پروگرام میں واضح طور پر بتایا گیا ہے وہ ہے ٹیکس ایڈمنسٹریشن. اب آپ دیکھیے کہ اس سال تو ریونیوز میں نہ ہونے کے برابر اضافہ ہے ایف بی آر کی طرف سے. کچھ اس میں جو آپ نے مراد دیے اس کا بھی امپیکٹ ضرور ہے، مگر 1 یا 2% گروتھ ہونا یہ بہت ہی پریشان کن ہے. اور آپ نے جا کر جو اگریمنٹ کی ہے اس میں آپ نے یہ کہا ہے کہ آنے والے سال میں بجٹ کے تھرو آپ تقریباً 700 ارب ایڈیشنل ٹیکسیشن لے آئیں گے. یہ پاکستان کے تاریخ میں کبھی بھی نہیں ہوا، اور اتنا بڑا اماؤنٹ حاصل کرنا ایک ایسی اکانومی میں جس کی گروتھ ریٹ 3% ہو، یہ تو ایک طرح سے دس از ٹینٹاماؤنٹس ٹو اے ہیوج بلنڈر. تو ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ایف بی آر اب چیئرمین کی بھی تبدیلی ہو چکی ہے کہ وہ ان کی پرفارمنس امپروو ہوتی ہے یا نہیں. دوسری طرف ایشو جو ہے اب یہ ہے کہ ایکسچینج ریٹ جو ہے آئی ایم ایف چاہتی ہے کہ وہ مارکیٹ ڈٹرمنڈ ہو. جی، اب یہ مارکیٹ ڈٹرمنڈ چیز جو ہے نا، یہ کچھ سمجھ میں نہیں آنے والی بات ہے کہ ہمارا مارکیٹ تو بڑا چھوٹا سا ہے اور اس میں اسپیکولیشن کی گنجائش پیدا ہو سکتی ہے. اور آپ نے دیکھا کہ پچھلے دنوں کیا ہوا ہے، بالکل کنفیوژن. بالکل. لیکن سر ہمیشہ یہ جب ہم فری فلوٹ کی بات کر رہے ہیں، مینج فلوٹ ہم سے بڑی مشکل سے ہوتا ہے. اور اس مارکیٹ میں اب ایک چیز، بنیادی چیز یہ ہے کہ پاکستان میں اس وقت کوئی ڈالرائزیشن نہیں ہے. جو بھی ریٹ بڑھتا ہے وہ انٹر بینک میں بڑھتا ہے. تو انٹر بینک ظاہر ہے کہ حکومت اس میں انٹروین بھی کر سکتی ہے. تو یہ میکینزم جو ہے کس طریقے سے ڈٹرمائن ہو رہا ہے؟ کیونکہ یہ انٹر بینک کا میکینزم ہے، یہ اوپن مارکیٹ کا نہیں ہے. اوپن مارکیٹ میں ایسی صورتحال نہیں ہے، وہ فالو کر رہی ہے انٹر بینک کو. تو یہ بتائیے گا، اس طرح تو کوئی انڈیکیٹو پرائس ہی ابھی تک نہیں ہمارے سامنے ہے یا بینکوں کے سامنے کہ جائے گا کہاں پہ پھر ڈالر. ہاں دیکھیں، اس مرتبہ تو آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ انٹر بینک لیڈ
the process और open market followed. But ऐसा भी हुआ है कि open market में speculation शुरू हो जाती है और दोनों रेट्स में 4 या 3 रुपए का फर्क पैदा होता है, तो उसमें आपको अपने इंटरबैंक रेट को भी एडजस्ट करना पड़ता है। अब सवाल ये पैदा होता है कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान किस लिए है? हमारा सेंट्रल बैंक है और उनका रोल है टू प्रिवेंट फ्लक्चुएशंस इन द करेंसी। और हम सब ये कहते रहे, जब भी हमसे पूछा गया आईएमएफ के नेगोशिएशन से पहले, तो हमने सब ये कहा कि इट शुड बी अ मैनेज्ड फ्लोट। हम कम से कम ये गारंटी देते हैं कि हम रुपए को अप्रिशिएट नहीं होने देंगे और ये इंश्योर करेंगे कि उसका एक लिंक रहे इंटरनेशनल प्राइसेस के साथ और हमारे अपने अंदरूनी प्राइसेस। ये हम ऐसा नहीं होने देंगे जिस तरह नवाज शरीफ साहब के हुकूमत के दौर में 4 साल तक कीमत जो है वो फिक्स रही। सही। लिहाजा हमें मैनेज फ्लोट की तरफ जाना चाहिए, आईएमएफ को समझाना चाहिए। देखिए, आपने 2-3 दिन पिछले देखा कि क्या हुआ है। ये इस तरह आप अपने एक्सचेंज रेट की निज़ाम को नहीं चला सकते हैं। मैं आपको ये बात बिल्कुल जिसे कहते हैं एक्सपीरियंस की बेसिस पर कह रहा हूं। नहीं तो सर अब होगा क्या? अगर एक चीज आप लिख के दे चुके हैं तो क्या आप ये स्टाफ लेवल मीटिंग और स्टाफ लेवल मुआहदे जो हैं, क्या इनको नल एंड वाइड कर सकते हैं? अगर ये नल एंड वाइड हो सकते हैं तो फिर उसके क्या रिपरकशंस होंगे, ये भी जरा फरमाइएगा। देखिए, अगर ये मैकेनिज्म काम नहीं करता है तो आईएमएफ भी यकीनन इवेंचुअली हैज टू रियलाइज कि वी हैव टू हैव अ प्रॉपर मैनेजमेंट। हम ये नहीं कह रहे हैं कि हम एक मार्केट बेस नहीं रखेंगे, हम कह रहे हैं कि स्टेट बैंक का इंटरवेंशन रोल एक एट द एंड ऑफ द डे एक सेंट्रल बैंक का ये फर्ज है, इनका काम है और उन्हें वो करने दें। और आपने देखा कि पिछले दिनों जिस तेजी से आपके एक्सचेंज रेट में तब्दीली आना शुरू हो गई है, तो ये एक स्पेकुलेटिव होता है। फिर होता ये कि मार्केट बेस फ्लोट में ओवर शूटिंग होती है, करेंसी बहुत ज्यादा बढ़ जाती है या बहुत ज्यादा गिर जाती है, एंड दिस हैज टू बी अवॉइडेड। हमारे केस में तो खतरा इस बात का है कि बहुत तेजी से बढ़ेगी, अब आउट ऑफ कंट्रोल, तो वी हैव टू स्टॉप इट। नहीं, और जिस तेजी से बढ़ रही है, जिस तेजी से बढ़ रही है, डॉलर 1 रुपया बढ़ता है तो आपके जो एक्सटर्नल लोन्स हैं, फॉरेन लोन्स हैं, उनकी मालियत 100 अरब रुपए बढ़ जाती है। पिछले 48 घंटों में जो है आप 600-800 अरब रुपए लोन अपने ऊपर चढ़ा चुके हैं। रॉ मटेरियल आपका इंतहाई इंपोर्ट महंगा हो चुका है, एक्सपोर्ट आपकी जो है कॉम्पिटिटिव नहीं रही। ये बड़ा बैलेंस आउट हो रहा है इस वक्त पूरी मईशत का इस डॉलर को लेकर। एक और चीज़ आप नोट करिए कि हमारा जो सूद का पेमेंट है फॉरेन लोन्स पर, उसमें बड़े तेज़ी से इजाफा हो रहा है और इस पिछले साल तकरीबन 80 अरब से ज़्यादा हमें बोझ बर्दाश्त करना पड़ा जब करेंसी गिरी है। और जिस रफ्तार से आने वाले साल में खतरा है, तो इससे बजट के जो आपके एस्टिमेट्स हैं वो बुरी तरह से मुतासिर हो सकते हैं। ठीक सर, कल मॉनेटरी पॉलिसी स्टेटमेंट भी है और ये एमपीएस जो है कॉल की गई है 5 रोज कबल शेड्यूल उससे, तो एक वाज़ेह इंडिकेशन है कि आपका पॉलिसी रेट बढ़ने जा रहा है ऐसे वक्त में कि जब आप 11.25% के ऊपर हैं और बातें हो रही हैं कि 1-2% जो है वो इजाफा मुतवक्का है ओवर मीडियम टर्म। अगर आप चले जाएं तो क्या आपकी मईशत सस्टेन कर पाएगी? प्राइवेट सेक्टर क्रेडिट ऑफ टेक सस्टेन कर पाएगा? इस वक्त पोजीशन ये है कि आपने बड़े तेज़ी से अपने पॉलिसी रेट को 6.5% से बढ़ाकर तकरीबन 10.7% कर दिया है। बहुत तेज़ी से बढ़ाया। अफरात ज़र जो है वो इस वक्त 9% से कम है, तो यानी कि आपका जो पॉलिसी रेट है वो अफरात ज़र से तो ऑलरेडी ज़्यादा है। इस वक्त इसको बढ़ाने की कोई वजह नहीं है। अलबत्ता आपने पता नहीं क्या कमिटमेंट किया हुआ आईएमएफ के साथ, मगर केस बहुत वीक है। दूसरी तरफ इस साल प्राइवेट इन्वेस्टमेंट में नुमाया तौर पर कमी आ रही है और आप देखें कि मिशनरी की इंपोर्ट जो है वो 17% गिरी है। और मैं इसमें पावर जनरेटिंग मिशनरी की नहीं बात कर रहा हूं, टेक्सटाइल मिशनरी की इंपोर्ट कम हो रही है, जबकि आपको टेक्सटाइल में इन्वेस्टमेंट बढ़ाना है ताकि आप अपने एक्सपोर्ट कंपेटिटिवनेस में इजाफा करें। तो अगर आप इन्वेस्टमेंट चाहते हैं, प्रोडक्टिविटी में इजाफा चाहते हैं
اور کمپیٹیٹیونیس بڑھانا چاہتے ہیں تو نئے انویسٹمنٹ کی ضرورت ہے. آپ اس وقت جا کے میں سمجھتا ہوں کوائٹ اننیسیسریلی آپ انٹرسٹ ریٹ بڑھانے چلیں اور اس کا نتیجہ یہ کہ آپ کا بیلنس جو پیمنٹ پہ اتنا ڈائریکٹ اثر نہیں ہے جتنا اس کا اثر آپ کے بجٹ پہ جا کے پڑ رہا ہے. ہاں This is a wrong policy and must be avoided. لیکن سر مشیر خزانہ جو ہیں وہ اس موڈ میں نظر نہیں آ رہے. یہاں ٹیکسٹائل ایکسپورٹر سے جو ان کی ملاقاتیں ہوئیں زیرو ریٹڈ کے حوالے سے ایکسپورٹ اورینٹڈ, تو اس میں ان کا یہی کہنا تھا کہ ایکسپورٹ آپ بڑھاتے نہیں ہیں, مراعات آپ لوگوں کو چاہیے. بیک لاگ پہ ان کے تقریباً 350-400 ارب روپے کے ریفنڈز جو ہیں وہ رکے ہوئے ہیں. اسد عمر جب تھے تو ان ریفنڈز کے حوالے سے پرومزری نوٹس کے اوپر بات ہو رہی تھی, اسٹاک ریٹ کرنے کے حوالے سے بات ہو رہی تھی, لیکن اب تو میرے خیال سے سب اسٹینڈ سٹل ہو جائے گا. دیکھیں آپ کو ریفنڈز آنر کرنا ہے اور یہ ریفنڈ زیرو ریٹنگ سے ان کا اس طرح سے تعلق نہیں ہے کہ دیز آر ایکسپورٹ ریلیٹڈ پریڈومیننٹلی. یس کچھ حد تک ڈومیسٹک سیلز پہ ہوں گے, مگر آپ اس طرح ریفنڈز اپنے ایکسپورٹرز سے ودہولڈ نہیں کر سکتے, ان کی لیکوڈیٹی متاثر ہوتی ہے. دوسری طرف اب آپ یہ دیکھیں کہ آئی ایم ایف کے ساتھ جو ایک دو لفظ استعمال ہوئے ہیں اس سے مجھے بڑی پریشانی ہو رہی ہے. اس مرتبہ جو اگریمنٹ کے ایک ایک لفظ کی معنی پیچھے ہے. اسپیشل ٹریٹمنٹ ٹیکس کے سسٹم میں اس کو وڈرا کریں, یہ کمٹمنٹ ہم نے دے دیا ہے. یہ اسپیشل ٹریٹمنٹ کیا ہے؟ یقیناً زیرو ریٹنگ ختم ایکسپورٹس پر, یقیناً امپورٹ ڈیوٹی ایگزمپشن آن انپٹس فرام ایکسپورٹس کے لیے استعمال کے لیے جو ہم نے ایگزمپٹ کیے تھے منی بجٹ میں, واپس دے ول بی براٹ بیک. کنسیشنل فائنینسنگ بائی دا اسٹیٹ بینک, اسپیشل ٹریٹمنٹ فار ایکسپورٹس دیٹ مے بی withdrawn, اور اینڈ میں وی ول ریلائی سوللی آن دی ایکسچینج ریٹ. یہ اس طرح کے شاک سسٹم کو خدا کے لیے آپ نہ دیں. Already exporters are at a disadvantage. بہت چیزیں ریوزٹ کرنے کی ضرورت ہے. ڈاکٹر حفیظ پاشا صاحب اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. ظاہر ہے کہ اس وقت سوال ہے ایمنسٹی اسکیم کا بھی کہ حکومت کتنی زیادہ آپٹمسٹک ہے اس ایمنسٹی اسکیم کو لے کر, جسے ایسٹ ڈیکلیریشن اسکیم 2019 کہا جا رہا ہے. یہ کیا اس ڈوبتی معیشت کو تنکے کا سہارا دے گی یا نہیں؟ ڈاکٹر حفیظ پاشا ہمارے ساتھ موجود ہیں. ایک چھوٹے سے بریک کے بعد دوبارہ ملتے ہیں.